रहीम नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज बड़ा अहम फ़ैसला किया है हुकूमत पाकिस्तान ने मुल्क की सलामती के हवाले से, मुल्क की दाखिली अमूर के हवाले से और अफ़गान ट्रांज़िट ट्रेड के हवाले से और अफ़गानियों के हवाले से जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ पर मुक़ीम है पाकिस्तान में। आपके इल्म में है कि काफ़ी अर्सा से जो है वो पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ वाक़यात हुए, दहशतगर्दी के वाक़यात भी हुए और चोरी डकैती की वारदातें भी हुईं और मुख्तलिफ़ किस्म के क्राइम जो है वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में हो रहे थे, जिस पर तहक़ीक़ाती इदारे, इंटेलिजेंस एजेंसियाँ और पुलिस और तमाम इदारे मिलकर जो है वो इंक्वायरी कर रहे थे और उसमें काफ़ी जो वाक़यात थे जुराइम के, उनमें अफ़गानी मुलव्वस पाए गए थे। इस पर आज एक बड़ा अहम इजलास हुआ एपेक्स कमेटी का, जिसकी सदारत निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवर काकड़ ने की और इसमें आर्मी चीफ़ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब भी शरीक हुए। सूबाई वज़ीर आला भी इस इजलास में शरीक हुए और तमाम अहम जो हुकाम थे, वज़रा थे, वज़ीर दाखिला थे, वज़ीर इत्तलात थे और बाकी लोग जो है इसमें शरीक हुए और तफ़सीली ब्रीफिंग दी गई एपेक्स कमेटी को। और उसमें आज जो अहम फ़ैसले हुए हैं, इस पर हम आपको आगाह करने जा रहे हैं इस फ़ैसलों से मुतल्लिक, और ये इंतहाई अहम फ़ैसले हैं। आपके इल्म में है कि किसी भी मुल्क में गैर कानूनी तारकीन वतन के ख़िलाफ़ जो है वो हमेशा से कार्रवाई होती है। उन्हें उनकी डॉक्यूमेंटेशन होती है, उनको बाकायदा रजिस्टर किया जाता है और उन्हें एक ख़ास एरिए तक महदूद किया जाता है। आपको ये भी लम्हे है कि पाकिस्तान लाखों अफ़गान बाशिंदों को उनकी मेज़बानी कर रहा है और मुख्तलिफ़ कैंपों में उनको रख के उनके उनके लिए खाने पीने का बंदोबस्त, उनकी रिहाइश का बंदोबस्त, उनकी तालीम का, उनकी सेहत का बंदोबस्त जो है वो किया जा रहा है। लेकिन जब से अफ़गान तालिबान की हुकूमत जो है वो आई अफ़गानिस्तान में और बुरी हुकूमत के बाद लाखों की तादाद में अफ़गानी बाशिंदे जो हैं उन्होंने पाकिस्तान का रुख किया और पाकिस्तान के कोने-कोने में फैल गए। केपी के अंदर जो जुराइम की शरह है वो ख़ासी ख़ासी हद तक जो है वो बढ़ गई। वहाँ पर जितने भी जुराइम हुए उनमें अफ़गानिस्तान से आए हुए लोग मुलव्वस पाए गए। इस्लामाबाद में कई ऐसे जुराइम जो है वो सामने आए जिसमें अफ़गानिस्तान से आए हुए लोग जो है मुलव्वस पाए गए। इसी तरह कराची में, इसी तरह लाहौर में, इसी तरह क्वेटा के अंदर जो है बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में जो है जो वाक़यात हुए उसमें भी अफ़गानी बाशिंदे जो है वो मुलव्वस पाए गए। तो आज इस कमेटी का बड़ा अहम इजलास था, जिसमें तफ़सीली ब्रीफिंग दी गई और बड़े अहम फ़ैसले किए गए। इसमें सबसे बड़ा अहम फ़ैसला तो ये था कि इजलास में फ़ैसला किया गया कि 10 अक्टूबर से पाकिस्तान अफ़गान बॉर्डर से नक़्ल व हरकत सिर्फ़ कंप्यूटराइज़ शनाख्ती कार्ड से होगी। इससे पहले जो लोग अफ़गानिस्तान जा रहे हैं, अफ़गानिस्तान से आ रहे हैं, उनकी कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं थी, कोई चेक एंड बैलेंस जो है वो नहीं था। सिर्फ़ जो है वो लोगों को फ़ैसिलिटेट करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने अपने हमसाया मुल्क से आने वाले लोगों को फ़ैसिलिटेट करने के लिए ये नरमी बरती हुई थी। लेकिन जब से अफ़गानिस्तान से आए हुए लोग जो है मुख्तलिफ़ क्राइम्स में मुलव्वस पाए गए, तो उसके बाद ये फ़ैसला किया गया कि उनकी डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए और जो गैर कानूनी तारकीन वतन हैं, जो गैर कानूनी तौर पर चाहे वो अफ़गान हैं, चाहे वो अफ्रीका से आए हुए हैं, चाहे वो नाइजीरिया से आए हुए हैं, चाहे जिस भी मुल्क से आए हुए हैं, उन्हें फ़ौरी तौर पर जो है निकालने का फ़ैसला किया गया पाकिस्तान से। ये बहुत बड़ा फ़ैसला है। तकरीबन 15 लाख से ज़ायद ऐसे अफ़गानी बाशिंदे हैं जो बग़ैर किसी डॉक्यूमेंटेशन के, बग़ैर किसी वीज़ा के यहाँ पर मुक़ीम हैं और वो मुख्तलिफ़ किस्म की वारदातों में मुलव्वस पाए जा रहे हैं। एक तो फ़ैसला ये हुआ कि 10 अक्टूबर से कंप्यूटराइज़ शनाख्ती कार्ड से जो है वो नक़ल हरकत होगी। इसके अलावा कोई शख़्स जो है ना अफ़गानिस्तान जा सकेगा और ना अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान आ सकेगा। फिर ये फ़ैसला हुआ कि 1 नवंबर से नक़ल हरकत जो है वो सिर्फ़ पासपोर्ट पर ही दी जाएगी, पासपोर्ट और वीज़ा पर ही दी जाएगी। जिनके पास पाकिस्तानी एम्बेसी से जो काबुल में है वो वीज़ा स्टैम्प करेगी, सिर्फ़ वही लोग पाकिस्तान आ सकेंगे और अपने वीज़ा की मियाद ख़त्म होने के बाद फ़ौरी तौर पर पाकिस्तान छोड़ेंगे। अब इसके अलावा तमाम किस्म की जो सफ़री
دستاویزات ہیں سرحد پار کرنے کے حوالے سے وہ غیر مؤثر اور غیر قانونی ہوں گی۔ 1 نومبر سے غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے کاروبار جائیدادیں جو ہیں وہ ضبط کر لی جائیں گی۔ یہ انتہائی اہم فیصلہ ہے۔ جو لوگ پاکستان 1 نومبر سے جو ہے وہ نہیں چھوڑیں گے، ان کی ہر قسم کی جائیداد، ہر قسم کے کاروبار جو ہے وہ ضبط کر لی جائے گی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی فیصلہ ہوا کہ اگر اس فیصلے کی ایپیکس کمیٹی کا، یہ ہائیسٹ فورم ہے پاکستان کا، اگر اس کمیٹی کے فیصلے کی کسی نے خلاف ورزی کی، کسی نے کسی غیر ملکی کو جس کے پاس ویزا نہیں ہوگا اس کو رہائش دینے کی کوشش کی، ایسی کمپنیوں کو، ایسی گھروں کے مالکان کے خلاف بھی جو ہے وہ سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اس والے سے وزارت داخلہ نے ایک ٹاسک فورس بھی قائم کر دی ہے، اور اس میں انٹیلیجنس کے ادارے کے افسران بھی شامل ہوں گے۔ اس ٹاسک فورس کا مقصد جیلی شناختی کارڈ کے حامل لوگوں اور ان کے جیلی کاغذات پر جو ہے جو غیر قانونی جائیدادیں ہیں ان کو ضبط کرنا ہوگا۔ اب آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے اس اجلاس میں بڑا دو ٹوک موقف جو ہے وہ اختیار کیا۔ انہوں نے کہا جی کہ ہمارے لیے پاکستانی شہری کی جان و مال، اس کی سیکورٹی، اس کا کاروبار، اس کا مال، کسی بھی جو ہے وہ چیز سے مقدم ہے، اور اسے ہر صورت جو ہے وہ پاکستانی شہری کی جان و مال کا تحفظ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ پہلا واقعہ تھا، پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ملک کے تمام قانون نافذ کرنے والے چھوٹے بڑے ادارے اس میٹنگ کا حصہ ہیں۔ آرمی چیف نے یہ کہا کہ پاکستان کے پاس صرف ایک ہی آپشن ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیں ان چیلنجز کے سامنے کھڑا ہونا ہے، چاہے وہ دہشت گردی ہے، چاہے وہ غیر قانونی تارکین وطن ہیں، چاہے وہ معاشی صورتحال ہے، جتنے بھی چیلنجز ہیں ان کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا۔ یہ بڑا دو ٹوک موقف جو ہے اختیار کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم ریاست کی عملداری قائم کرنے کے لیے، ریاست کی ریٹ قائم کرنے کے لیے انتہائی اقدام تک جائیں گے۔ مین کے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی جائے گی، کسی سے جو ہے وہ کسی کو معاف نہیں کیا جائے گا، کسی سے امتیازی سلوک نہیں کیا جائے گا، اور جہاں جہاں جو ہے جو شخص، چاہے وہ افغانی ہو، چاہے وہ پاکستانی شہری ہو، چاہے کوئی بھی ہو، جو ریٹ آف گورنمنٹ جو ہے، جو اسٹیٹ کی ریٹ کو چیلنج کرے گا، اس کے خلاف جو ہے وہ سخت اقدامات کیے جائیں گے، اسے معاف نہیں کیا جائے گا۔ پھر ایک بڑا دلچسپ اور بڑا دو ٹوک شعر بھی سامنے آیا آرمی چیف کا، اور اس سے واضح ہوتا ہے کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی پالیسی کیا ہے، حکومت پاکستان کی پالیسی کیا ہے، اور جو دشمن یہ سوچ رہا ہے کہ وہ پاکستان کو کسی بھی حوالے سے نقصان پہنچا سکتا ہے، وہ ان کے لیے ایک بڑا میسج جو ہے وہ اس ایپس کمیٹی میں دیا گیا آرمی چیف کی طرف سے۔ انہوں نے اقبال کا یہ شعر پڑھا۔ آرمی چیف نے یہ کہا کہ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، اے ہندوستان والو تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ یہ شعر ان تمام سرماؤں کے متعلق ہے، ان تمام جو مودی سرکار اور جو را کے ایجنٹ جو ہیں وہ سوچ رہے ہیں کہ وہ بلوچستان کا امن خراب کریں گے، وہ کے پی کا امن خراب کریں گے، یا وہ مختلف قسم کے حربے استعمال کر کے پاکستان کا امن خراب کریں گے، پاکستان کی سلامتی کے خلاف کام کریں گے، ان کے لیے یہ میسج ہے کہ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، اے ہندوستان والو تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ تو یہ میسج بڑا کلیئر ہے، یہ میسج بڑا واضح ہے ملک دشمنوں کے خلاف، کہ اگر وہ نہ سمجھے تو ان کی داستان بھی نہیں ہوگی داستانوں میں۔ تو اس میسج کو جو ہے وہ دشمن ملک جو ہے، دشمن ملک کے ایجنٹ جو ہیں وہ غور سے سن لیں اور غور سے سمجھ لیں کہ پاکستانی فوج کہاں کھڑی ہے، پاکستانی انٹیلیجنس ادارے جو ہے وہ کہاں کھڑے ہیں، اور وہ پاکستان کے لیے، پاکستانی شہریوں کے لیے کیا کرنے جا رہے ہیں اور کس حد تک کرنے جا رہے ہیں۔ یہ تھا آج کا بڑا فیصلہ جس کے متعلق ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ جو اس میں ڈیولپمنٹس ہوں گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔